बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा डिजिटल प्लेटफॉर्म कैपिटल वन टीवी और मैं हूं नवीद सती। मेरे साथ मौजूद हैं राजा कफ़ील साहब। जैसे कि आप जानते हैं कि आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की जो सियासत है इस वक्त बड़ी गर्म है और आपने देखा होगा एक तरफ तो वफाक में सूरत-ए-हाल आपके सामने है, कम्प्लीटली जो है वो एम्बिग्विटी है, कुछ भी क्लियर नहीं है, इबहाम पैदा हुआ है। इसी तरीके से कश्मीर में भी अब ये सूरत-ए-हाल है। इससे पहले ये मामला चलता रहा है कि जनाब आज़ाद कश्मीर जो वज़ीर-ए-आज़म है और स्पीकर के दरमियान इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। उससे पहले वज़ीर-ए-आज़म और सदर के दरमियान इख्तलाफात होते रहे हैं, फिर अपोजिशन का मामला चला। अब जो आपने देखा होगा हालिया रिसेंटली कि एक जो अपोजिशन लीडर हैं चौधरी चौधरी जो लतीफ़ अकबर साहब हैं, उन्होंने जो गुफ्तगू की है वो, क्योंकि हम जानने की कोशिश करेंगे राजा साहब से कि उन्होंने जो गुफ्तगू की उसके फ़ौरन बाद जो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर हैं सरदार तनवीर इलियास साहब, उन्होंने जो वीडियो जारी की है वो किस तरीके से जारी हुई, किसने इश्तिहाल दिलाया, और इसमें जो बातें हो रही हैं कि जनाब क्योंकि पीपल्स पार्टी में और नून लीग में भी उस तरीके से इत्तेहाद नहीं है आज़ाद कश्मीर में, तो शायद उसका फ़ायदा उठाया जा रहा है। और जो लतीफ़ अकबर साहब और चौधरी यासीन के दरमियान भी कुछ इख्तलाफात हैं, दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून में भी वो चीज़ नहीं रही जो कि राजा फ़ारूक हैदर और फिर उसके बाद जो बाकी सूरत-ए-हाल नई क़यादत वहाँ पर आई है। राय साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, आवाम भी जानना चाह रही है, ये बेसिकली क्योंकि दोनों वीडियोज़ आपने देखी हैं, चौधरी लतीफ़ अकबर साहब ने जो बात की है उसकी रद्द-ए-अमल में ये बात हुई है। रद्द-ए-अमल में जो बात हुई है उसमें उन्होंने बार बार कहा जी मैंने, और बड़ी अजीब तरह की लैंग्वेज उन्होंने यूज़ की कि सियासी, उन्होंने कहा जी सियासी मामलात तो मैं देखता रहा हूँ, लेकिन अब गैर सियासी मामलात में भी मैं असम्बली में भी जूतियाँ मारने की बात की गई, फिर डाकू कहा गया, ज़कात चोर कहा गया, कफन भी जो है वो ज़कात के पैसों से बनाने की बात की गई। ये इस हद तक आपको क्या लग रहा है, क्यों गए हैं वैसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साहब, ये जो हालिया जो डेवलपमेंट है आज़ाद कश्मीर में, तो ये जब चौधरी लतीफ़ अकबर साहब की ज़ेर सदारत ये 2 हफ़्ते पहले इस्लामाबाद में एक मुत्तहिदा अपोजिशन का इजलास हुआ और जिसमें ये तय हुआ कि जो वज़ीर-ए-आज़म सरदार तनवीर इलियास खान साहब हैं तो इसके ख़िलाफ़ हैं, इसको फौरी हटाया जाए। और उसने जो जवाज़ियत यानी अपोजिशन की तरफ से सामने आई वो ये है कि इस जो तनवीर इलियास खान साहब की जो ज़ेर क़यादत में जो पीटीआई की हुकूमत है वो मुकम्मल फ़ेल हो गई है, नाकाम हो गई है, और वज़ीर-ए-आज़म जो अपने फ़राइज़ मनसबी हैं वो उसको सही तरीके से अदा नहीं कर रहे हैं और उनके अपने ऑफिस को वक्त नहीं दे पा रहे हैं। और इसके ऊपर ज़रा जो स्पीकर हैं यानी चौधरी अनवर हक, वो गुज़श्ता 1 माह से यानी आप एलानिया तौर पर वो हुकूमत से अलग हो चुके हैं और वो यानी बहुत सारी कोशिशें हुई हैं कि ये पिछले हफ़्ते आखिरी अटैम्प्ट की वज़ीर-ए-आज़म साहब ने एक आला सतह वफ़द भेजा जिसमें सदर के नुमाइंदे भी थी, तो अनवर हक की सूरत नहीं माने, वो ये करें कैसे हालात यहाँ पहुँचे हैं कि मैं इसके ऊपर यानी मेरी जो राय बिल्कुल दो टोक है कि या तो तनवीर इलियास साहब को जब तक हटाया नहीं जाएगा तो मैं यानी इनके साथ मदद नहीं करूँगा। तो मौजूदा इससे फ़ायदा जब अपोजिशन का इजलास हुआ तो फिर उसको फौरी बात यानी फॉलोअप पे पीपल्स पार्टी की जो पार्लिमानी पार्टी है आज़ाद कश्मीर की, इनको फरियाद तालपुर ने कराची बुलाया। उस इजलास में चौधरी रियाज साहब जो साबिक़ यानी सीनियर मशीर हैं हुकूमत आज़ाद कश्मीर के, कमर ज़मान कायरा साहब मशीर अमूर कश्मीर हैं, और यानी नवीद कमर साहब को भी इस यानी इनकी अपोजिशन ये जो पार्लियामेंट पार्टी के इजलास के बाद फरियाल तालपुर ने इन 2 सीनियर तरीन पार्लियामेंटेरियन के साथ भी मशावरत थी। फिर वहाँ कराची इजलास में सरदार याकूब और लतीफ़ अकबर के साथ हैं अलग भी फरियाल तालपुर ने मशावरत की कि इसका क्या किया जाए। इसके फौरी बाद जब ये लतीफ़ अकबर साहब कराची से वापस आए तो एक निजी टीवी के साथ यानी उसके प्रोग्राम में वहाँ मैं भी था, वो जो यानी पैनल जो यानी वहाँ पर गुफ्तगू करना था, तो वो जो एंकर है जब उसने सवाल किया कि जो आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सूरत-हाल है इसको यानी ये कि इसको क्यों बनी है, यानी अभी यानी जो मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म है इसको 4 माह होने को हैं, तो ऐसे हालात में क्यों जो है ना कि ऐसे यानी फौरी ज़रूरत पेश आई है कि वज़ीर-ए-आज़म को अदम एतमाद थी। उस पर फिर लतीफ़ अकबर का यानी मौक़िफ़ ये था कि जो हालात यानी इस नच पे पहुँच गए हैं कि यहाँ आज़ाद कश्मीर का निज़ाम को ख़तरा है, तहरीक आज़ादी कश्मीर को नुकसान होगा, तो लिहाजा इसलिए हमने जो मुश्तरका जो हमारी जो अपोजिशन है उसका मुश्तरका फ़ैसला है कि हम इस यानी वज़ीर-ए-आज़म को हटाएँ। ये बात वहाँ पर डिबेट हो रही थी और वहाँ उस डिबेट में माजिद खान साहब जो हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहे थे, वज़ीर ख़ज़ाना भी मौजूद थे, और हसन इब्राहिम साहब जो कि पीपल्स पार्टी के लोग भी थे। तो एक ओपन आज़ादाना माहौल में एक बात हो रही थी। उस बात को फॉलोअप में गुज़श्ता रोज़ वज़ीर-ए-आज़म मुज़फ़्फ़राबाद में पाकिस्तान के सफ़ी गए हुए थे,
وہاں ان کے ساتھ وہاں پر گفتگو میں بہت یعنی سخت زبان استعمال کی اپوزیشن لیڈر کے بارے میں، وہ آپ نے یعنی سن لی ہوگی، دیکھ لی ہوگی میڈیا پہ. تو آج جو متحدہ اپوزیشن ہے، لطیف اکبر صاحب نے، راجہ فاروق ادر ہے، وہاں پر جو ان کے دیگر قائدین ہیں، ان کے ہمارا پریس کانفرنس ہوئی ہے اور انہوں نے اعلان کیا ہے کہ اگر وزیر اعظم نے یعنی یہ الفاظ واپس نہ لیے تو سمار سے وہ پورے آزاد کشمیر میں متحدہ اپوزیشن جو نون لیگ ہے، پیپلز پارٹی ہے، یہ لوگ احتجاج کریں گے. اب اس میں کوئی شک نہیں کہ یعنی ساتھی صاحب جو آزاد کشمیر ہے، یہ سیاسی جو رواداری کے وجہ سے پورے پاکستان کے صوبوں کو یعنی نسبت وہ رواداری کی ایک وہ مثال دی جاتی تھی کہ انتہائی عزت احترام تھا حکومت اپوزیشن کے درمیان، کتنی ہی اختلاف رائے کیوں نہ ہو آپس میں، لیکن ایک سطح پہ حکومت اور اپوزیشن کا جو ہے نا آپس میں کبھی اتنی تلخی نہیں بڑھی ہے. تو یہ جو موجودہ یعنی حکومت ہے سردار تنویر الیاس صاحب کی، کہ یہ کوئی آج یہ پہلی گفتگو نہیں ہے یعنی تنویر الیاس صاحب نے یعنی لطیف اکبر کے حوالے سے کوئی یعنی ان کی جو پہلی گفتگو نہیں ہے. اس سے پہلے بھی انہوں نے بے شمار یعنی ایسے یعنی موقعوں پر قومی شخصیات کے بارے میں، ممبران آزاد کشمیر کے جو ان کے حوالے سے، یا جو ہمارے صافی لوگ جو ان کے ساتھ ملے ہیں ان کے ساتھ، یہاں وزیر اعظم کے لہجے میں تلخی ہے فوری. حالانکہ ہم بھی سمجھنے سے قاصر ہیں کہ وزیر اعظم خود ایک یعنی کامیاب کاروبار شخصیت ہیں، اسلام آباد میں ظاہر رہے ہیں، دنیا میں گھومے ہیں، تو ظاہر ان کی زبان میں تو شائستگی ہونی چاہیے. پرائم منسٹر ہیں آزاد کشمیر کے، لوگوں سے بہت بڑی توقعات ہیں یعنی تنویر الیاس صاحب کہ ایک اچھے انسان ہیں، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ باسط انسان، بہت اچھے انسان ہیں، ان کا لوگوں کے ساتھ کانٹیکٹ اچھا ہے. لیکن ان کے یعنی اتنا ان کے لہجے میں اس طرح کے یعنی اس میں تلخی آ جانا، ان کے یعنی الفاظ کا چناؤ میں یعنی اس میں سے ان کا یعنی صحیح یعنی چناؤ نہ کرنا، یہ لوگوں کو بہت یعنی سخت ناگوار گزرا. اور بالکل یعنی اس جو کچھ ہوا، یعنی جو کچھ وزیر اعظم صاحب کے کل کی جو تقریر ہوئی، جو اپوزیشن نے اس کا جو جواب دیا، اس سے جو آزاد کشمیر کا سیاسی ماحول ہے ستی صاحب وہ مزید تلخ ہوگا، مزید یعنی کشیدگی ہوگی. اور جو اپوزیشن تو چاہ رہی تھی کہ جو یعنی حکومت ہے، وزیر اعظم ہے، وہ جو مشتعل ہوں اور یعنی تاکہ ان کو جو فائدہ ہو، اور وہ بالکل اس میں کامیاب ہوئی ہے. اور وزیر اعظم صاحب کو اپنا جو ان کو بالکل یعنی مشتعل نہیں ہونا چاہیے گا، ان کے اپنے ہدف سے بالکل ہٹنا نہیں چاہیے. ان کا کام ہے کہ اچھی یعنی مطلب اچھی حکومت قائم کریں، گورننس کو بہتر کریں. اب جب وہ گورننس کو بہتر کر لیں گے، معاملات کو اپنے کنٹرول میں لے آئیں گے، تو ظاہر کیوں کرے گی اپوزیشن کو موقع نہیں ملے گا. تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس ٹائم، جو کچھ آزاد کشمیر میں سیاسی عدم استحکام ہے، اس میں خود پی ٹی آئی کے لوگ ذمہ دار ہیں. عدم اعتماد کامیاب ہو سکتا ہے ویسے کسی صورت؟ بالکل ہو سکتا ہے کہ آپ کو جو حالات ہیں ایسے کر دیے گئے یا متوجہ کر دیے گئے ہیں کہ یہ موجودہ جو اس ٹائم جو آزاد کشمیر پی ٹی آئی کی حکومت ہے، یہ اپنے وزیر اعظم یعنی 4 ماہ پہلے ہی اپنے وزیر اعظم کو ہٹا تو چکے ہیں یہ. اور جو انہوں نے قیوم نیازی کے اوپر سنگین الزامات لگائے تھے، وہ الزامات آج تنویر الیاس کے اوپر لگ رہے ہیں. تو جو پی ٹی آئی کے اندر سے، اگر پی ٹی آئی کے اندر میں یعنی خرابی نہ ہو تو ظاہر ہے اپوزیشن تو بھی سرکان پہ ہے. جب تک ان کو 7-8 لوگ نہیں ملے تو حکومت تبدیل نہیں ہوگی. تو یہ ساری خرابی پی ٹی آئی کو اپنے اندر دیکھنا چاہیے، کہاں خرابی ہو رہی ہیں، کہاں یعنی وزیر اعظم کو اپنے رویے پہ نظر ثانی کرنی، جا کر آگے بڑھے. وہ کہہ رہے ہیں کہ 6 اپوزیشن کے جو رہنما ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں. بالکل، اگر ایسی بات ہے تو پھر وزیر اعظم مشتعل کیوں ہوئے؟ بھائی اپوزیشن تو دعویٰ کر ہی پائی. میں نے جیسے پہلے کہا کہ وہ اپوزیشن تو بھی سرکان ہے، تو جب تک وہ 27 نہیں ہوگا تو عدم کامیاب نہیں ہو سکی. تو جو پی ٹی آئی ہے یہ اپنے اندر دیکھے، اپنے ممبران کو قابو کرے. وزیر اعظم سے اگر ممبران مطمئن ہے، وزیر اعظم سے اگر جو وزراء مطمئن ہے، تو کیوں اپوزیشن کا ساتھ دیں گے؟ تو یہ تو وزیر اعظم نے سوالات کا جواب دینا ہے کہ کیا وجوہات ہیں کہ جو پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی ہے، پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، وہ اس سے مطلب جو متنفر ہو رہے ہیں. اور اگر یعنی بقول وزیر اعظم کو نہیں اپوزیشن کے لوگ ہیں، تو پھر تو کوئی ایسی جو بات ہی نہیں ہے. وزیر اعظم کو ظاہر ہے پھر اس طرح جو مشتعل نہیں ہونا چاہیے. بالکل. یہاں پر ہم خاتون حضرات جو ایک سوال تھا بہت سے لوگوں کا کہ یہ ہوا کیا ہے، تو اس کی تفصیلات ساری آپ کے ساتھ رکھی ہیں. ابھی تک لیے اتنا ہی.